अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हम सबको सलामत रखे, खुशियों में रखे, हर परेशानी से हर आफत मुसीबत से बचाए और आखिरी सांस तक ईमान के साथ तंदुरुस्ती के साथ मोहताजी हर किस्म की मोहताजी से बचा के लंबी ज़िंदगी अता करे, आमीन। तो दोस्तों, भाइयों और मेरे बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है हाउ टू कम सक्सेसफुल लाइफ। हमको कैसे सक्सेसफुल होना चाहिए। इसके लिए तो बहुत लंबा सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा बातें होती हैं, इसलिए मैं ये सब्जेक्ट को थोड़े दिन चलाऊंगा, जिसके अंदर में हम थोड़ा थोड़ा बताते जाएंगे, ताकि आप अगर डेली देखोगे तो आप लोग को काफ़ी इसमें मालूमात मिलेगी और आप लोग को खुशी होगी। कुछ ऐसी चीज़ें भी, ऐसे भी पॉइंट मिलेंगे जो शायद आप लोगों के लिए नए होंगे। हो सकता है कि कुछ पुराने भी हों जो पहले आप सुन चुके हों, और कुछ ऐसी बातें भी हो जो नहीं हो। लेकिन फाइनली तौर पे जो मैं बताने जा रहा हूँ, वो मैं पूरा यकीन के साथ तजर्बे की बात बता रहा हूँ, किताबी बात नहीं बता रहा। मैं आपको जो भी बातें बताता हूँ वो प्रैक्टिकल बात बताता हूँ, जो मुमकिनात में है। जो नामुमकिनात में नहीं है वो नहीं बताता। जो अगर मैं कर चुका हूँ या मेरे कोई दोस्त कर चुके हैं या मेरे सामने प्रैक्टिकल बातें हैं, यानी कि मेरी ज़िंदगी की जो प्रैक्टिकल बातें हैं, तो वो तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि ये सब मुमकिन है। जब मेरे साथ मुमकिन हुआ तो आप लोग के साथ भी हो सकता है। तो हम सब बराबर इंसान हैं, बस इसमें कुछ कोशिश की, हिम्मत की और हौसले की ज़रूरत होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आज की बातों से आप लोग को इंशाअल्लाह ताला आगे बेहतर ज़िंदगी के लिए और बेहतर कामयाबी के लिए आपको रास्ते मिलेंगे। तो मेरा जो स्टार्ट हुआ था, इसके अंदर में सबसे पहले मेरे माँ बाप ने मुझे जो तालीम दी थी वो दी थी कि अपने हाथ को ऊपर रखो, हमेशा सोचो कि मुझे अल्लाह तू देने वाला बना। पहला सबक तो ये है, इसका सबसे पहला सबक ये है कि मुझे देने वाला बनना है। अपने इरादे में भी, अपनी नीयत में भी, और अल्लाह से मदद भी ये मांगो, मुझे देने वाला बनना है। देखो, ये बात इतनी इम्पोर्टेंट है। जब तक आपका माइंड सेट नहीं होगा, कि मुझे देने वाला बनना है, तब तक आप अगर लेने वालों की लिस्ट में रहोगे कि यार कहीं से भी मिल जाए, कोई सपोर्ट कर दे, कोई ये कर दे, मतलब सपोर्ट मिले तो अच्छी जगह से मिले, लेना है, लेकिन सपोर्ट लेने के लिए भागना नहीं है, पीछे नहीं भागना। अल्लाह ताला जब चाहता है तो सपोर्ट चल के आता है, ठीक है। जब आपकी नीयत अच्छी होती है तो सपोर्ट भाग के आता है। जब हमारी नीयतें अच्छी होती है तो अल्लाह ताला सपोर्ट दिलाता है आपको, ठीक है। दुनिया में कामयाब इंसान तभी होता है जब सिचुएशन ऐसी बनती है कि कहीं ना कहीं से आपको अल्लाह ताला कोई ऐसी मदद करवाता है तो आप कामयाब होती हो। तो पहली नीयत आपकी क्या होनी चाहिए कि भाई मुझे अल्लाह देने वाला बना, मेरा हाथ ऊपर हो, नीचे ना हो। ये पॉइंट तो बहुत ज़रूरी है। लालच नहीं। अगर आपके दोस्त हैं तो दोस्तों में भी ये लालच नहीं कि मेरा दोस्त मुझे खाना खिला देगा, ये थोड़ा मेरे से इकोनॉमिकल अच्छा है, या ये दिल का भरा है, ये सखी दिल का है, तो चलो मैं इसका खाना खा लूँ। तो आप लेने वाले बनते जा रहे हो। जब आपकी नीयत में ये आ जाएगा तो आप लेने वाले बनते जाते हो। और आप ये सोचते हो कि नहीं यार, ये खाना खिलाएगा तो फिर मैं इसको तो खाना नहीं खिला सकूँगा, तो आप ऐसी महफिल से थोड़ा इग्नोर करते हो, कोई बहाना बना के आप निकल जाते हो। वजह क्या होती है कि आपको पता है यार मैं बाद में खाना नहीं खिला सकूँगा। तो आपकी ज़हनियत हो गई देने वाली। यानी कि देने वाला कौन होता है और लेने वाला कौन होता है, इसका मेन पॉइंट आपको बता रहा हूँ। आप पॉइंट टू पॉइंट समझते जाएँ तो आपको आगे ज़िंदगी में बहुत काम आएगा। जब आपका माइंड बन जाएगा कि मैं देने वाला बनूँ, अगर मेरी जेब में पैसा नहीं है और मैं किसी को खाना नहीं खिला सकता, दोस्तों के ऊपर खर्च नहीं कर सकता, तो मैं भी फिर
ایسی محفل سے اگنور کروں، اپنے آپ کو بچاؤں. بہت مجبوری ہو جائے تو ایک الگ بات ہے، لیکن ارادتاً نیتاً یہی بنو کہ یار جب میں کھلا نہیں سکتا تو مجھے ایسی محفل سے دور رہنا چاہیے. ملو جلو دوستوں سے، لیکن جب ایسی نوبت آ جائے تو کچھ بہانہ بنا کے نکل جاؤ. ٹھیک ہے؟ تو یہ میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوگا کہ آپ کی نیت کیا ہے، تو اس سے آپ کو کافی فائدہ بھی ملے گا. کافی حد تک آپ کی نیت آپ کے کنٹرول میں آئے گی. جب تک اپنی نیتوں کو آپ ٹھیک نہیں کرتے تب تک تو کامیابی کا کوئی گھر ہی نہیں ہے. ہاں، ہماری نیت تو سب سے پہلے ہے. ہم نیت کی عمارت پہ تو کھڑے ہوئے ہیں. پھر دوسرے اسٹیج پہ جب ہم جاتے ہیں کام کرنے کے لیے، تو فرض کرو کہ ہم جاب کرتے ہیں تو آپ کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ فرض کرو کہ آپ کا باس آپ کو جو سیلری دیتا ہے، میں اس سے زیادہ کام کر کے دکھاؤں، میں اس سے زیادہ محنت کروں. میرا باس جو دیتا ہے اس سے میں زیادہ محنت کروں اور زیادہ کام کر کے دکھاؤں. یعنی کہ آپ اپنے باس کو دینے والے بنیں. باس پھر بھی کم دیتا ہے اور آپ زیادہ کام کرتے تو وہاں بھی آپ دینے والے بن گئے. آپ کی نیت یہ ہے کہ میں ان سے جتنا لیتا ہوں اس سے بھی زیادہ کام کروں، تو آپ یہاں بھی دینے والے بن گئے. تو یہ راستے پہ بھی کامیابی ہے، ناکامی تو ہے ہی نہیں. اسی کمپنی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، اسی کمپنی میں آپ کا نام بھی اوپر آئے گا کہ آپ بہت محنت سے کام کرتے ہو، چھٹی کے ٹائم پہ گھڑی کو نہیں دیکھتے ہو، کام ہے تو کام میں بیٹھے رہتے ہو اور گھڑی کی طرف نظر نہیں ہوتی، کام کی طرف نظر ہوتی ہے. میرا کام ابھی باقی ہے. تو کبھی 1 گھنٹہ زیادہ ہو گیا، کبھی 2 گھنٹہ زیادہ ہو گیا، آپ نے پرواہ نہیں کی. وہ کام پر کر کے مطمئن ہوئے کہ یار میں نے کام پورا کر کے میں جا رہا ہوں. تو اس طریقے سے انٹرسٹ سے کام کرنے والوں کو کبھی بھی ناکامی نہیں ملتی. فائنلی طور پہ وہ اپنی ہائی آفیسر کی یا باس کی نظر میں آتے ہی آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دلاتا ہے. یہ ایمانداری بھی ہو گئی، یہ ایماندار لوگ، آپ نے ایمانداری بھی دکھائی. دوسرا جتنا آپ کو ملتا ہے اس سے زیادہ کام کر کے دکھایا. یہ راستے کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں. تو آگے بھی انشاءاللہ تعالی ہم کامیابی کے لیے کیسے جانا ہے اس کے اوپر تو ابھی بہت بات کرنی ہے. یہ تو جسٹ اسٹارٹ ہے. تو ابھی ہم تو بھی کنٹینیوس اس سبجیکٹ کو چلائیں گے اور امید ہے مجھے کہ آپ لوگ کنٹینیوس سنیں گے اور پورا سنیں گے، جس میں آپ کو انشاءاللہ تعالی بہت علم میں اضافہ ہوگا اور بہت آپ کا کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا. بہت کانفیڈنس آپ کا بلڈ اپ ہوگا اور آپ کو آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہوگا انشاءاللہ تعالی. اللہ کی مدد سے میری کوشش یہی ہے اور میں آپ کو کافی باتیں بتانے والا ہوں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل جمعہ کا دن ہے انشاءاللہ تعالی، کل ملاقات ہوگی. السلام علیکم.